अस्सलाम वालेकुम। सारा रहमान को ब्रिस्टल होटल में तीसरी मंजिल पर स्वीट नंबर 229 मिला था। वो बहुत अच्छा स्वीट था। इसमें छोटा सा सिटिंग रूम था जो इसके काम के लिए बेहद मुनासिब था। बेडरूम बड़ा था और इसमें डबल बेड मौजूद था। अटैच्ड बाथरूम था। एक टीवी सेट भी था। मेज़ पे इसके लिए एक अहम पैगाम रखा था। वो बर्लिन मॉर्जन पोस्ट के रिपोर्टर्स पीटर का पैगाम था, जो सर रहमान के हादसे का ऐनी शाहिद था। सारा ने इसके खत का जवाब देते हुए इसे अपनी बर्लिन आमद के मुतल्लिक बताया था। वो ज़ाती तौर पर इससे मिलकर उसका शुक्रिया अदा करना चाहती थी। उसने अपने खत में इस ख्वाहिश का इजहार भी किया था। पीटर का पैगाम था कि वो 2 बजे इसे फ़ोन करेगा और अगर बात ना हो सकी तो खुद इसके स्वीट आकर इससे मुलाकात करेगा। मुखलत खासी थी। सारा ने अपना सामान करीने से रखा, कपड़े निकालकर अलमारी में लटकाए, फिर अपनी किताबें और फाइलें सलीके से रखीं। इनमें हर हिटलर के आखिरी बाप के सिलसिले में ज़रूरी हवाले थे। इस काम से फारिग होकर वो बाथरूम में चली गई। बाथरूम में हर तरफ आईने ही आईने थे। सारा अब सोच रही थी कि क्या वो बाप का छोड़ा हुआ काम तनहा मुकम्मल कर सकेगी। पीटर कारआमद साबित हो सकता था। एक सहाफ़ी होने के नाते वो उसे नई राहें समझा सकता था। फिर डॉक्टर मैक्स थाइल था, जिसे यकीन था कि हिटलर जंग के बाद भी जिंदा रहा है और हो सकता है कि अब भी जिंदा हो। इसके अलावा मशरकी बर्लिन का प्रोफेसर ऑटो ब्लूबाख था, जो इसे फेवरेट बंकर के बगीचे में खुदाई की इजाज़त दिलवा सकता था। वो इतनी अकेली भी नहीं थी। बाप ने उसके लिए नामुकम्मल काम ही नहीं, मदद के लिए भी बहुत कुछ छोड़ा था। वो नहाकर कपड़े बदल कर तैयार हुई थी कि पीटर आ गया। वो छोटे कद का फरबाए अंदाम शख्स था। इसकी मूंछें घनी थी और आंखें छोटी और चमकदार। इसके हाथ में सिगरेट थी और होंठों पर मुस्कुराहट। लेकिन सारा ने अंदाज़ा लगा लिया कि वो संजीदा तबाह आदमी है। मिस्टर पीटर, मुझे खुशी है कि तुम आए, सारा बोली। खाना खाओगे? मैं रूम सर्विस को फ़ोन कर देती हूँ। मैं लंच कर चुका हूँ, आप अपने लिए ऑर्डर दे दें। मैंने जहाज़ पर कुछ खा लिया था। फिलहाल तो भूख नहीं है। कुछ पियोगे? सारा ने कहा। टीवी पर कुछ बोतलें और बर्फ रखी है। अपनी मदद आप। मैं तो पीती नहीं हूँ। टीवी पर स्कॉच, वॉडका और गुलाबी शराब की एक बोतल रखी थी। पीटर ने अपने लिए स्कॉच का एक जाम बनाया, फिर वो काउच की तरफ बढ़ गया। सारा अपनी काउच पर बैठी थी। वो भी दूसरे सिरे पर बैठ गया। सबसे पहले तो मैं इस खत पर तुम्हारा शुक्रिया अदा करूंगी। काश उसने अपने आप को परेशान ना किया हो, पीटर ने कहा। मुझे महसूस होता था कि वो खत मुझ पर कर्ज है। नहीं, मुझे तो उस खत ने हौसला दिया। मैं आपके वालिद के हादसे की तफसील के मुतल्लिक कह रहा हूँ और अपने ख्याल के मुतल्लिक कि वो हादसा नहीं कत्ल था। मुझे इससे भी खुशी हुई। मैं जानना चाहती थी कि असल में क्या हुआ था। सारा हिचकिचाई। तो आपके ख्याल में वो इत्तफाकी हादसा नहीं था? देखिए, यकीन से कोई कैसे कह सकता है। मुझे तो वो दीदा और दनिस्ता हरकत लगी थी, लेकिन मैं यकीन से नहीं कह सकता। आपने बर्लिन पुलिस से बात की? हाँ, चीफ ऑफ पुलिस श्मिट से बात हुई थी। उसका कहना था कि वो ट्रक और ड्राइवर को तलाश कर रहे हैं, लेकिन कामयाबी का इम्कान कम है। पुलिस कुछ भी नहीं कर सकेगी, पीटर ने कहा। लेकिन अगर वो हादसा नहीं था तो सवाल यह है कि यह हरकत किसकी थी और क्यों की गई। मेरे वालिद तो यहाँ कम ही लोगों को जानते थे। जहाँ तक मुझे मालूम है इनका कोई दुश्मन भी नहीं था, पीटर ने अपना गिलास हिलाते हुए कहा। अगर हिटलर वाकई बच निकला था तो तब तो दुश्मन होंगे ना। तो क्या किसी को इस बात पर यकीन भी आ सकता है? 30 अप्रैल 45 के बाद से इस सिलसिले में कयास राइयां तो अब तक नहीं रुकी हैं। खुद स्टालिन को यकीन था कि हिटलर दर हकीकत किसी आबदोज में बैठकर फरार हो गया है। शायद जापान। जनरल आइजन हावर ने रिपोर्टर्स को बताया कि यकीन करने की मकूल वजह मौजूद है कि हिटलर बच निकले में कामयाब हो गया था। ब्रिटिश इंटेलिजेंस ने अक्सर इस तरफ इशारा किया कि चांसलरी के बागीचे में जो लाशें नजर आतिश की गईं, ऐन मुमकिन है कि वह हिटलर और ईवा ब्राउन की ना रही हों। रूसियों ने जली हुई हड्डियों, खोपड़ियों और जबड़ों के जरिए जो शनाख्त की थी, उससे हर दौर में इख्तलाफ किया जाता रहा है। लेकिन ये सब बातें तो आपको मालूम है मिस रहमान। मैं इतना जानती हूँ कि हिटलर पर फेवरेट बर्ग में मुकदमा नहीं चलाया जा सका। म्यूनिख की एक अदालत में इसकी गैर मौजूदगी में मुकदमा चलाया गया कि इसकी जायदाद का मामला तय किया जा सके। हिटलर की मौत की शहादत 42 गवाहों ने दी है।
اکتوبر 45 میں بوارین وزارت انصاف نے اعلان کیا، اس امر میں شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہٹلر نے 30 اپریل 45 کو ریش چانسلری کے فیورر بنکر میں اپنی داہنی کان پٹی پر فائر کیا تھا اور خودکشی کر لی تھی۔ اب مسٹر پیٹر، کیا تمہارے خیال میں یہ ممکن ہے کہ ہٹلر زندہ بچ گیا ہوگا؟ پیٹر نے ہچکچائے بغیر کہا، نہیں، مجھے اس پر یقین نہیں ہے، لیکن تمہارے والد اس پر غور کر رہے تھے۔ میں نے خود ان کی پریس کانفرنس میں شرکت کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ایک شہادت ملی ہے جس کے مطابق روسیوں کو جو جبڑا اور دانت ملے تھے وہ ہٹلر کے نہیں تھے۔ ان کا خیال تھا کہ اس بات کی تصدیق یا تردید ممکن نہیں ہے۔ اس کے لیے انہوں نے بنکر میں کھدائی کی اجازت لی تھی۔ تمہیں اس سلسلے میں کچھ معلوم ہے کہ انہیں وہاں کس چیز کے ملنے کی امید تھی؟ افسوس ہے کہ مجھے اس کا علم نہیں، سارا بولی۔ ہماری کتاب مکمل ہونے والی تھی کہ ہمیں برلین سے ایک ایسے شخص کا خط موصول ہوا جو ہٹلر کے قریب رہا تھا۔ اس شخص نے ہٹلر کی مسلمہ موت کی حقیقت کو چیلنج کیا تھا۔ چنانچہ میرے والد برلین آئے اور اس سے ملے۔ موت سے ایک رات پہلے انہوں نے مجھے فون کیا تھا۔ وہ بہت خوش تھے۔ ان کا لہجہ فاتحانہ تھا۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ انہیں فیورر کے بنکر میں کھدائی کی اجازت مل گئی ہے۔ تمہیں معلوم ہے کہ یہ نئی شہادت فراہم کرنے والا کون تھا؟ مجھے معلوم ہے، لیکن میں اس شخص کی اجازت کے بغیر اس کا نام ظاہر نہیں کروں گی۔ میرے والد نے فون پر مجھے پوچھنے کے باوجود نہیں بتایا کہ وہ کس چیز کی تلاش میں کھدائی کر رہے ہیں۔ اب میں خود ہی یہ معلوم کرنے کے لیے نکلی ہوں۔ سارا نے پیٹر کو غور سے دیکھا۔ مگر تمہارے خیال میں یہ بے سود ہے۔ تمہارے خیال میں اس بات کا کوئی امکان نہیں کہ ہٹلر بچ نکلا ہوگا۔ پیٹر نے سگریٹ سلگاتے ہوئے کہا، دیکھو، میرا مقصد تمہاری حوصلہ شکنی کرنا نہیں تھا۔ یہ ضروری ہے کہ تم اپنی تسلی کرو۔ میں صحافی ہوں، بغیر ثبوت کے کچھ تسلیم نہیں کر سکتا۔ تم اس شخص سے بھی ملو جس نے تمہارے والد کو کسی اہم شہادت کے متعلق بتایا تھا۔ پھر کسی ایسے شخص سے بھی ملو جو 30 اپریل 45 کو ہٹلر کی خودکشی کے وقت بنکر میں موجود رہا ہو۔ ادھر ادھر بکھرے ہوئے صحیح، مگر ایسے لوگ اب بھی موجود ہیں۔ در حقیقت ایک ایسا شخص یہاں قریب ہی موجود ہے۔ اس کا نام ارنسٹ ووجل ہے۔ وہ ایس گارڈ تھا اور اس وقت بنکر میں اس کی ڈیوٹی تھی جب ہٹلر اور ایوا براؤن کی لاشوں کو باہر لا کر جلایا گیا۔ میں نے 2 سال پہلے ایک فیچر کے سلسلے میں اس سے انٹرویو کیا تھا۔ اسے وہ گزری بات بہت اچھی طرح یاد ہے۔ پیٹر نے تھوڑا سا توقف کیا۔ اس سے ضرور مل لو۔ اس کی باتیں سن کر بھی فیصلہ کرنا آسان ہو جائے گا۔ اس کا پتہ اور فون نمبر میرے پاس ہے، دفتر میں۔ میں واپس جاتے ہی فون کر کے تمہیں بتا دوں گا۔ میں شکر گزار رہوں گی مسٹر پیٹر۔ ووجل سے ملنے کے بعد تم اپنے مخبر سے ملنا، پھر دونوں کی معلومات کا موازنہ کرنا آسان ہوگا۔ سارا چند لمحے پیٹر کو دیکھتی رہی، پھر بولی، مجھے ایک اعتراف کرنا ہے۔ جس شخص نے میرے والد کو معلومات فراہم کی تھی جس کی وجہ سے بائیوگرافی آخری مرحلے میں رکی، وہ مجھ سے ملنے سے انکاری ہے۔ کیوں؟ تمہارے والد سے تو وہ خود ملا تھا۔ ہاں، میں نے پاپا کی موت کے بعد اسے خط لکھا تھا کہ میں برلن آ رہی ہوں۔ مجھے امید ہے کہ وہ مجھ سے ملاقات تعاون کرے گا۔ اس نے صرف ایک سطر میں جواب دیا، میں اس سلسلے میں تم سے بلکہ کسی سے بھی ملنا نہیں چاہتا۔ اس کی اچانک تبدیلی میری سمجھ میں نہیں آئی۔ پیٹر چند لمحے سوچتا رہا، پھر بولا، آپ کے والد کی موت نے اسے خوفزدہ کر دیا ہوگا۔ یہاں نازی ازم کی شدائی اب بھی موجود ہے۔ اس نے سارا کے چہرے پر حیرت کا تاثر دیکھ کر جلدی سے کہا، ہاں، یہ سچ ہے۔ بہرحال میں اس مخبر کو کسی نہ کسی طرح قائل کر لوں گی۔ سارا نے بڑے یقین سے کہا، میں اسے ملاقات پر مجبور کر دوں گی۔ پیٹر نے سگریٹ ایش ٹرے میں بجھائی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ وش یو گڈ لک۔ اگر کوئی سٹوری ملے تو مجھے یاد رکھیے گا۔ میں تمہاری مہربانی اور ہر وہ جل کے بارے میں تمہارے تعاون کو کیسے بھول سکتی ہوں؟ تم مجھے ایسے موقعوں پر یاد رہو گے۔ ایک بات سنو مس رحمان، وہ جل کی باتوں سے کچھ فائنل نہ کرنا، بلکہ اس کی باتوں کو اپنے گریزاں مخبر کو اکسانے کے لیے استعمال کرنا۔ یہ ترکیب اکثر بہت کام آتی ہے۔ پیٹر دروازے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اچانک اس نے پلٹ کر کہا، ایک مشورہ ہے۔ اگر ریسرچ آگے بڑھاؤ اور کھدائی کرو تو اپنے والد کی طرح اس کا اعلان نہ کرنا۔ کوئی خطرہ مول نہ لے لینا۔ برلن میں ٹریفک کے حادثے بہت عام ہیں۔ سچ معلوم کرنا ضروری ہے، مگر زندہ رہنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے۔